बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तम के सबक नंबर 2 नात को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, इस नज़म को पढ़ने के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो अहम नकात अखज़ कर सकें। यानी जब ये सबक वो पढ़ लेंगे तो हमने बच्चों को इस काबिल बनाना है कि वो जब भी कुछ पढ़ें उसमें से अहम नकात को समझ सकें। यानी कि उसका मफ़हूम वो इतनी अच्छी तरह से समझें कि अगर हम उनसे पूछें कि आप इसके अहम नकात बयान करें तो वो आसानी से उसमें से अहम नकात का इंतखाब कर सकें। तो इसके लिए जब हमने बच्चों को ये सबक पढ़ाना है जो कि नात है, तो उसमें से उनसे हमने पूछना है कि इस शेर में अहम नकात कौन कौन से हैं, दूसरे शेर के अहम नकात कौन कौन से हैं, और उसके बाद फिर जब पूरी नात वो पढ़ लें तो उसके बाद भी हमने उनसे मुख्तसरन अहम नकात जो है वो पूछने हैं। इस मकसद के लिए हमारे पास हमारी मश्क में भी एक सरगर्मी दी गई है, आओ बात करें। उसमें दिए गए तीनों सवाल बहुत मददगार साबित होंगे बच्चों को इस काबिल बनाने के लिए। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर मुख्तसर और तवील मारूज़ी और मौज़ूई सवालों के जवाब दे सकें। हमने बच्चों को इस काबिल बनाना है कि वो जब भी कुछ सुने या पढ़ें तो उसका मफ़हूम अच्छी तरह से समझ सकें। वो इस तरह से हो सकता है कि जब वो कुछ पढ़ें तो उससे मुतल्लिक़ उनसे सवालात ज़रूर पूछें। जैसा कि हम अभी ये सबक बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं, तो इस सबक को पढ़ने के बाद हमारे बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो ना सिर्फ मारूज़ी सवालात के जवाबात दे सकें बल्कि मौज़ूई सवालात के जवाब भी दे सकें। मिसाल के तौर पर हम उन्हें किसी मौजू पर मज़मून लिखने के लिए कहते हैं तो वो मज़मून लिख सकें, कोई कहानी लिखने के लिए कहते हैं या कोई पैराग्राफ, कोई इबारत लिखने के लिए कहते हैं तो वो तसलसल और रब्त के साथ वो मज़मून, कहानी, ख़त या कोई पैराग्राफ लिख लें। तो इस मकसद के लिए हमारे पास सबक में भी एक सरगर्मी दी गई है जो कि नात के मुताबिक सवालात के जवाबात देने हैं। नात बच्चे पढ़ेंगे, उसके बाद उनके सवालात वो देने के काबिल हो जाएंगे। तो इसके लिए हमने ये करना है कि जब हम नात पढ़ा रहे हों, नात की तशरीह कर रहे हों, तो उस वक्त हमने बच्चों से मुख्तसर सवालात ज़रूर पूछने हैं। इससे दो फ़ायदे होंगे। एक तो ये कि बच्चों का फ़हम बढ़ेगा, आपको मालूम हो सकेगा कि आया बच्चे इसका मफ़हूम समझ भी रहे हैं या नहीं, और दूसरे ये कि बच्चे अपने सबक की तरफ मतवज्जो होंगे और आपको भी पता चल जाएगा कि बच्चे तवज्जो के साथ सबक पढ़ भी रहे हैं या नहीं। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर मरकज़ी ख़्याल बयान कर सकें। तो सबसे पहले हमने ये देखना है कि मरकज़ी ख़्याल होता क्या है, और उसके मुताबिक हमने बच्चों की मशक़ करवानी है कि बच्चे जब भी कुछ पढ़ें तो उसका एक जामे मुख्तसर लेकिन जामे मफ़हूम ज़रूर बता सकें, उसका जामे खुलासा ज़रूर बता सकें कि इस इक़्तिबास में या इस नज़म में, इस ड्रामा, कहानी या फ़ीचर में लिखने वाला क्या कहना चाहता है, उसके लिखने का मकसद क्या है, वो बुनियादी मकसद जिसकी वजह से वो लिख रहा है वही इसका मरकज़ी ख़्याल होता है। तो बच्चे इस काबिल हो जाएंगे जब हम उनको नात जो हम पढ़ाने जा रहे हैं उसका खुलासा, उसका मरकज़ी ख़्याल लिखना सिखाएंगे। किसी मंजूम कलाम पर अपने जज्बात और एहसासात का मरबूत ज़ुबानी इजहार कर सकें। बच्चों की पसंद नापसंद जानना बहुत ज़रूरी है और उसका इजहार करने का मौका देना उससे भी कहीं ज़्यादा ज़रूरी है। तो बच्चों को कोई भी कलाम पढ़ने के लिए कहें और फिर उनसे पूछें कि आपको ये कलाम कैसा लगा, अच्छा लगा तो क्यों अच्छा लगा, उसकी वजूहात बयान करें। और जो चीज़ बच्चों को अच्छी लगेगी वो बड़ी खुशी के साथ उसे बताएंगे। मसला आता है जो चीज़ अच्छी नहीं लगती वहाँ पर, तो बच्चों की हौसला अफजाई करनी है, उन्हें बताना है
کہ ایک حد میں رہ کر تنقید کس طرح سے کرنی ہے، کہ اگر آپ کو کوئی چیز اچھی نہیں لگی تو آپ اس کے بارے میں بھی اس کی وجوہات بتا سکتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز پسند نہیں آئی۔ تو بچوں کو ان کے خیالات اور احساسات کا اظہار کرنے کا موقع ضرور دینا چاہیے۔ عبارت نظم و نثر پڑھ کر اس میں موجود معلومات اور تصورات کو اخذ کر سکیں، یعنی کوئی بھی عبارت پڑھیں چاہے وہ نظم کی صورت میں ہو یا نثر کی صورت میں، تو اس میں موجود معلومات اور تصورات اخذ کر سکیں۔ مثال کے طور پر اگر ہم بچوں کو پڑھا رہے ہیں پاکستان کے بارے میں تو اس میں پاکستان کے متعلق دی گئی معلومات اور تصورات وہ اس میں سے ان کا انتخاب کر سکیں۔ اگر ہم ان کو نعت پڑھا رہے ہیں تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی جو صفات بیان کی گئی ہیں، ان کے بارے میں جو معلومات ہمیں دی گئی ہیں، ان معلومات کو وہ اخذ کر سکیں۔ نظم و نثر کو منشا و مقصد کے حوالے سے سمجھ کر درست اتار چڑھاؤ اور روانی سے پڑھ سکیں۔ نظم کو پڑھنے کا ایک الگ طریقہ ہوتا ہے، لے اور آہنگ کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور نثر کو پڑھنے کا الگ۔ تو بچوں کو یہ بتانا ہے کہ جب وہ نظم پڑھ رہے ہوں تو تب ان کا اتار چڑھاؤ کس طرح سے ہونا چاہیے، اور نثر پڑھ رہے ہوں تو بھی فقرے کے اندر جملے پڑھتے ہوئے کس طرح سے تسلسل کو برقرار رکھنا ہے، رموز و اوقاف کا دھیان رکھتے ہوئے درست اتار چڑھاؤ کے ساتھ درست تلفظ کے ساتھ کس طرح سے پڑھنا ہے، یہ مشق کروانا بچوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو اس کے لیے ہم نے یہ کرنا ہے کہ جب ہم نعت پڑھ رہے ہوں تو پہلی دفعہ ہم نعت خود پڑھیں گے تاکہ وہ بچے جن کی املا تھوڑی کمزور ہے، جن کا تلفظ اچھا نہیں ہے، تو وہ سن سکیں، سمجھ سکیں۔ اس کے بعد ہم نے ان بچوں سے بلند خوانی کروانی ہے جن بچوں کا تلفظ بہت اچھا ہے، تاکہ وہ بچے جن کا تلفظ کمزور ہے وہ بار بار جب سنیں گے تو ان کا تلفظ بھی درست ہو جائے گا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ بہت اچھے انداز میں درست املا کے ساتھ، درست تلفظ کے ساتھ اور درست اتار چڑھاؤ کے ساتھ نظم اور نثر پڑھ لیں گے۔ نظم کے اشعار کی حوالوں کے ساتھ تشریح کر سکیں، یعنی کہ ہم نے بچوں کو جب پڑھانا ہے تو اس کو نہ صرف ان کو اس کا مفہوم سمجھ میں آ رہا ہو بلکہ اشعار کی تشریح حوالوں کے ساتھ کر سکیں، اس میں کچھ مثالیں دے سکیں، اشعار اس کے اندر جو ہے وہ ان کا اضافہ کر سکیں، اقوال زرعی کا اضافہ کر سکیں، تو کچھ واقعات جو ہیں وہ اس کے اندر ایڈ کر سکیں۔ ان کو جو بھی وہ شعر پڑھیں اس کے بارے میں وہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے جو مثالیں ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل کر سکتے ہیں۔ متن نظم و نثر کا مرکزی خیال اور خلاصہ لکھ سکیں، یعنی جو بھی وہ نظم پڑھیں یا کوئی عبارت پڑھیں تو اس کا مرکزی خیال یا خلاصہ اپنے لفظوں میں وہ تحریر کر سکیں۔ تو اس کے لیے بچوں کے پاس ذخیرہ الفاظ کا ہونا ضروری ہے، جملوں کی بناوٹ کا بہترین ہونا ضروری ہے، جملوں کے اندر تسلسل اور ربط کا ہونا ضروری ہے، اور یہ ساری چیزیں آتی ہیں مشق سے، اور مشق کروانی ہے ہم نے کمرہ جماعت میں۔ ہم نے بچوں کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ اپنے اوپر انحصار کرتے ہوئے خود سے لکھیں۔ کبھی بھی بچوں کو آپ نے ڈکٹیٹ نہیں کروانا، بتانا نہیں ہے، سمجھانا ضرور ہے، ان کی رہنمائی کرنی ہے، لیکن بچوں کو موقع دینا ہے کہ وہ اپنے الفاظ میں خود سے مرکزی خیال اور خلاصہ تحریر کریں۔ تلمیح کو پہچان کر استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ تلمیح ہوتی کیا ہے۔ تلمیح کے معنی ہے کلام میں کسی مذہبی یا تاریخی واقعہ کا شامل کرنا، یعنی کہ جب آپ کوئی بھی کلام پڑھ رہے ہوں تو ان کے اندر شاعر نے اگر کسی مذہبی واقعہ یا تاریخی واقعہ کا حوالہ دیا ہے تو اس کو ہم تلمیح کہتے ہیں۔ اس کے لیے ہم بچوں کو مختلف نظمیں سنا سکتے ہیں، ان کے اندر جو واقعات ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہوئے ہم ان کو بتا سکتے ہیں کہ یہاں پر کسی تاریخی یا مذہبی واقعہ کا حوالہ دیا جا رہا ہے تو یہ یہاں پر شعر کے اندر، نظم کے اندر تلمیح کا استعمال ہو رہا ہے۔ تو اس طرح سے بچے بہت جلد اس قابل ہو جائیں گے کہ جب بھی وہ کوئی نظم پڑھیں گے تو انہیں تلمیح کی پہچان ہو سکے گی۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔
آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر بھی کچھ تدریسی مواد دیا گیا ہے، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔